बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम, अस्सलामु अलैकुम। डॉक्टर ज़ियाउल हक शम्सी आपसे मुखातिब है। आज 2 अप्रैल सन 2022 और रमज़ानुल मुबारक का चांद नज़र आ गया है। तमाम मुसलमानों को रमज़ानुल मुबारक मुबारक हो। अर्ज़ किया है, मोमिनो माह रमज़ान आ गया है, इस दफ़ा इसे यूं ही ना गंवाना, इस दफ़ा इसे यूं ही ना गंवाना, शुक्र करो मिल रहा एक और मौका। शुक्र करो मिल रहा है एक और मौका, तो बस पाक कर लो तुम अपनी कमाई, तो बस पाक कर लो तुम अपनी कमाई। आप समझ गए होंगे आज की इस नशिस्त का उन्वान है ज़कात, सदका और खैरात। चूँकि रमज़ान मुबारक में हमें ये फ़र्ज़ अदा करना होता है, तो मैंने सोचा कि उलमा कराम ने जो तसानीफ़ दी हैं इन सब्जेक्ट्स पे, और सबसे बढ़ के ये कि मैं तो कुरान हकीम से रहनुमाई लेता हूँ। सूरह तौबा आयत 60 यानी 9-60 मुकम्मल तफसील अल्लाह ताला ने बयान कर दी है कि कौन कौन हकदार है तुम्हारे सदक़ात का। तो मैंने सोचा कि एक छोटी सी नशिस्त में ये तमाम चीज़ें गोश गुजार कर दूँ। ज़कात फ़र्ज़ है, पिलर है, थर्ड पिलर है इस्लाम का, वो तो हमें देनी ही है, और वो तमाम मुस्तहिकीन को आप दे सकते हैं। मैं अभी पढ़ के सुना देता हूँ। अल फुकरा, गरीबों को, अल मसाकीन, नीडी, ज़कात एडमिनिस्ट्रेटर, जो लोग इंतज़ाम चला रहे हैं और जमा करते हैं, नए मुसलमानों को कम्युनिटी में, स्लेव्स एंड कैप्टिव्स अगर उन्हें आज़ाद कराना हो, द डेट रिटर्न यानी मकरूज, वो कोई भी हो सकते हैं, वो आपके अपने सगे भाई बहन भी हो सकते हैं, और इन द कॉज ऑफ अल्लाह, अल्लाह की राह में खर्च करो, जितना खर्च करोगे उससे कहीं ज्यादा तुम्हें वापस मिल जाएगा। और ट्रैवलर्स यानी मुसाफिरों की मदद। अक्सर आपने देखा है लोग रेलवे स्टेशन, बस स्टॉप, उनके साथ कोई भी वक़ूआ हो सकता है, अगर वो आपकी तरफ हाथ बढ़ाएं तो वो हकदार हैं। ये तो हो गया ज़कात। और सदक़ात और खैरात, हुक्म है सदका जिसे वॉलंटरी चैरिटी कहा गया है, 2 किस्म के हैं, सदका वाजिबा यानी जो लाजिम है, और सदका नफली जो ऑप्शनल है लेकिन बहुत मुबारक है, आपके लिए उसमें बहुत बरक़ात हैं। तो सबसे पहले लाजिम सदक़ात में सदका अल-फित्रा जो हम ईद की नमाज से पहले देते हैं, सदका शुक्र, अगर आपने कोई नज़र मानी है, अल्लाह की राह में कोई अहद किया है, तो उसे पूरा करना लाजिम हो जाता है। फिदिया, दैट इज कंपनसेशन फॉर मिसिंग सलात या रोजा, कुछ लोग रोजा नहीं रख पाते, आप पे लाजिम है कि जितना उनका खर्चा रमजान में है उतना किसी गरीब रोजा रखने वाले को दे दें। कफारा, यह भी लाजिम है कि अगर खुदा न ख्वास्ता कोई कसम टूट गई है और आपने उसका कफारा अदा करना है तो यह लाजिम। इसी तरह कुर्बानी ईद उल अज़हा के मौके पे, यह भी लाजिम है, आती सदका के कैटेगरी में है लेकिन वाजिब है। इसी तरह जो सदका नफली हैं उनमें अकीका, बेटे के लिए 2 जानवर और बेटी के लिए 1 जानवर, ये दरअसल अल्लाह ताला का शुक्राना आप अदा कर रहे हैं कि उसने आपको औलाद की नेमत से नवाजा है। इसके अलावा सदका जारिया जो शायद सबसे शानदार चीज है, कंटिन्यूअस सपोर्ट
دس از دا بیسٹ فارم آف چیریٹی. ناظرین کرام، بڑھ چڑھ کے حصہ لیجئے چیریٹی میں، بڑھ چڑھ کے. اپنے قریب میں ہم نے سورہ بقرہ کی کل جو آیات پڑھی ہیں 271 سے لے کے 274 تک، بڑا بات صاف صاف اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ قریبی رشتہ داروں میں سب سے زیادہ حق بنتا ہے ان کا. سفید پوش ہیں، آپ سے مانگتے ہوئے انہیں لاج آتی ہے، آپ پہ لازم ہے کہ ان کی لاج رکھیں، خاموشی سے لفافہ پکڑا دیں یا کنٹینیوس سپورٹ انہیں دیں. مثلا ان کے گھر کا کرایہ دے دیں، مثلا ان کے گھر میں راشن بھجوا دیں، کیونکہ وہ خود سے آپ سے نہیں مانگیں گے. آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ تلاش کیجئے اپنے قرب و جوار میں ایسے لوگوں کو جو مستحق ہیں، سفید پوش ہیں، ہاتھ نہیں پھیلا سکتے. اللہ کا حکم ہے کہ آپ ان کا پردہ رکھیں، کیونکہ اللہ آپ کی نیت جانتا ہے، اور جو کچھ آپ دے رہے ہیں وہ ان کو نہیں دے رہے، اور نہ آپ اپنی طرف سے دے رہے ہیں. اللہ کا مال تھا، آپ ذریعہ بنے ہیں ان کے لیے. یہ بہت باریک نقطہ ہے. آپ اپنی جیب سے نہیں دے رہے، یاد رہے. اللہ تعالیٰ نے ان کے نام کا مال آپ کی جیب میں ڈالا تھا، اور اب آپ کے ہاتھ سے ان کو جا رہا ہے. اس طرح ثواب آپ ہی کو ملے گا. یہ اللہ کی حکمت ہے، ایسا ضرور کیجیے. تو عرض کیا ہے کہ تو بس پاک کر لو تم اپنی کمائی، حکمت ملے گی عبادت سے تم کو، دولت ملے گی ریاضت سے تم کو. غور کیجئے گا ناظرین، حکمت ملے گی عبادت سے تم کو. اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ جس کو حکمت مل گئی اسے دنیا میں سب کچھ مل گیا، اور وہ صرف اپنے نیک اور پاک بندوں کو دے گا حکمت، جنہیں اس کی تلاش ہے، جنہیں ان کی تلاش ہے. تو حکمت ملے گی عبادت سے تم کو، دولت ملے گی ریاضت سے تم کو، طاقت ملے گی رب کے کرم سے. کوئی شک نعوذ باللہ کسی کو نہیں. طاقت ملے گی رب کے کرم سے، تو راحت ملے گی ذکر نبی سے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اس نقطے پہ غور کیجئے. رمضان کا مہینہ ہے، ضائع نہ کیجئے. طاقت ملے گی رب کے کرم سے، راحت ملے گی ذکر نبی سے. کیا مطلب ہوا؟ کہ جتنی دفعہ دن میں آپ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود و سلام بھیج سکتے ہیں، ورد کرتے رہیے. درود شریف کا ورد کرتے رہیے، آیت الکرسی کا ورد کرتے رہیے. ہر چیز سے محفوظ رہیں گے انشاءاللہ. آپ کا بہت شکریہ ایک بار پھر. تمام خواتین و حضرات، تمام مسلمانوں کو، اہل وطن کو رمضان المبارک مبارک. اللہ حافظ.